खुदाम यीशु मसीह के अजली मोही पाक और मोतबर और बेमिसाल नाम में अब सबकी सुनने वालों की सलामती हो। मैं जो खुदा की ज़ात मुक़द्दसा का अदनी व हकीर छोटा अंजील का गवाह और मुबशर हूँ। मैं ईमान रखता हूँ कि मेरे मसीह यीशु ने जो आप सबका मुनज्जी है, हादी है, रहनुमा है, जो कुछ उसने कहा वो अटल है, वो तब्दील नहीं हो सकता। इसी तरह खुदा यीशु मसीह के लब मुबारक से खूबसूरत अल्फाज, पहाड़ी आवाज़, मुक़द्दस बत्ती की मार्फत लिखा गया खूबसूरत बयान, उसकी 18वीं 17वीं आयत खुदाम के कलाम अक़दस पे से देखेंगे और बड़ा खूबसूरत खुदाम ने यहाँ बयान दिया है। बयान अक़दस पे यूँ लिखा है इस इक़्तिबास पे, जो मसीह यीशु का अज़ खुद है, ये रूहुल कुद्स के वसीला से किसी नबी ने पैगाम नहीं दिया, किसी रसूल ने मैसेज नहीं दिया, ये अंबिया असगर में से नहीं है, अकबर में से नहीं है, ये जो कलमा खुदाबंदी है उसने आज खुद ये कहा है। आइए सुनिए मसीह खुदाम का खूबसूरत पैगाम। यह है कि ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मनसूख करने के लिए आया हूँ। इट मीन्स लोग अंडरस्टैंड करते थे जब वो मसीह यीशु की तालीम, यीशु अल मसीह का वो मुकाशफा, खुदा यीशु मसीह नासी का फजल, उसकी मोहब्बत को देखते तो वो ये समझते थे कि जैसे खुदा यीशु अल मसीह का कलाम, उसका बयान जो है ये शरीयत से टकराता है, ये मुतज़ाद है। लेकिन खुदा यीशु अल मसीह ने उन पर इस बात को आया किया, ज़ाहिर किया, रिवेल किया, इस भेद को बताया कि शरीयत का देने वाला तो मैं ही हूँ, शरीयत तो मेरी है, ये खुदा के अहकामात हैं, ये रोशनी है, हदायत है, रहनुमाई है। इसलिए मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने के लिए आया हूँ। वालिक है, मनसूख करने नहीं आया, मनसूख करने नहीं बल्कि इसको क्या करने आया हूँ, पूरा करने आया हूँ। क्योंकि कलाम में अक़दस पे लिखा है कि शरीयत जो है ये हमारी उस्ताद है। मुक़द्दस पौलुस जो है वो गलतियों के ख़त में ये बताते हैं। तो जब यीशु अल मसीह जब आ गए तो उस्ताद की ज़रूरत ना रही, इसलिए कि मौत पर उस्ताद आ गए। जिस मकसद के लिए शरीयत को भेजा गया था, शरीयत ने उस मकसद को पूरा कर दिया। अब खुदा यीशु अल मसीह आगे हैं, वो कहते हैं कि मैं शरीयत को मनसूख नहीं बल्कि इसको क्या करने आया हूँ जी, पूरा करने आया हूँ। और आगे लिखा है, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ जब तक आसमान और ज़मीन टल ना जाए, एक नुक्ता या एक शोशा तौरात से हरगज ना टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। ये आकाए दो जहान, मुनज्जिए दो जहान, परवरदिगार आलम, खालिक़े कायनात, राज के कुल की ये तालीम है। कलमा खुदाबंदी ने यह खुद कहा कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने के लिए आया हूँ। बल्कि ये है कि जब तक ये आसमान ज़मीन तो टल सकते हैं, ये इतनी पावरफुल चीज़ है। इट मीन्स आप लोग जानते हैं जो खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, बाइबल के कारी हैं, अंजील मुनव्वरा की तलावत करते हैं, इस खूबसूरत बयान के साथ जिनकी दिलचस्पी है वो जानते हैं क्योंकि इस कायनात को तो कलमे ने तख्लीक किया। जब कलमा आ गया तो वो कलमा कैसे टल सकता है। उसने ये कहा कि आसमान और ज़मीन यानी जो मखलूक़ात हैं ये टल सकते हैं, लेकिन जो खालिक है वो तब्दील नहीं हो सकता। एक और जगह पर बड़ा खूबसूरत बयान है, खुदा का खादम मुक़द्दस पौल ये कहता है कि अगरचे हम गैर वफादार हो जाए तो भी खुदा वफादार रहता है। मुक़द्दस दाऊद कहते हैं कि खुदा वफादार है, वो अपनी वफादारी का इनकार नहीं कर सकता। खुदा का कलाम ताया हुआ है, अटल है, आसमान पर कायम है। मुबारक है वो शख्स जिसकी सिपर खुदा के कलाम पर है। तेरा कलाम मेरे राह के लिए रोशनी, कदमों के लिए चराग है। सच में ये कलाम शरीन है, शहद के टपकों से ज़्यादा मीठा है, कुंदन से ज़्यादा कीमती है। क्यों? इसलिए कि ये कलाम सबको सब कुछ तसीरें, अहमियतें, प्रायोरिटी देने वाला है। हालेलुया! इसलिए कलाम अटल है। तो यहाँ पर खुदावन ने जो रियलिटी बयान की, इस कलाम को बताने की शरीयत की, तो वो आगे जाकर खुदावन ये बताते हैं कि बस जो कोई इन छोटे से छोटे हुक्मों पर अमल करेगा, हुक्मों को यहाँ तोड़ने की पहले बात की गई, किसी को तोड़ेगा और यही आदमियों को सिखाएगा तो वो आसमान की बादशाही में सबसे छोटा कहलाएगा। लेकिन जो इन पर यानी छोटे हुक्मों पर अमल करेगा
کلام حق میں لکھا ہے تو وہ یا ان کی تعلیم دے گا وہ آسمان کی بادشاہی میں بڑا کہلائے گا۔ یہ ایجوکیشن آپ کے منجی اور میرے مسیحا کی ہے، وہ بتا رہے ہیں۔ اور آگے لکھا ہے کیونکہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اگر تمہاری راست بازی فقیوں اور فریسیوں سے بڑھ کر نہ ہوئی تو تم آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوں گے۔ آگے راست بازی کا جو سٹینڈر ہے، جو معیار ہے، آقا دو جہان خدا یسوع المسیح نے جو فرمایا وہ یہ ہے کہ تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ خون نہ کرنا، اور جو کوئی خون کرے گا تو وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا۔ یہ یہاں پر غصے کی تعلیم خدا یسوع المسیح نے دی ہے۔ اوورآل ہم ہائپر ہو جاتے ہیں، ہم اپنے آپ سے باہر ہو جاتے ہیں، ہم وہ کچھ کہہ جاتے ہیں جو نہیں کہنا چاہیے۔ یاد رکھیے لفظ تاثیر رکھتے ہیں، اور یہ میرے اور آپ کے آقا خدا یسوع المسیح نے کہا ہے کہ جو کچھ میں نے کہا ہے وہ ٹل نہیں سکتا۔ یہ تعلیم یسوع المسیح کی ہے۔ اور لکھا ہے لیکن میں تم سے، جو اوپر لکھا ہے یعنی اوپر والے پیراگراف کی ساری تشریح کرتے ہوئے خدا یسوع المسیح کہتے ہیں کہ لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا وہ عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو کہ اپنے بھائی کو پاگل کہے گا وہ صدر عدالت کی سزا کے لائق ہوگا، اور جو اس کو احمق کہے وہ آگ سے جہنم کا سزاوار ہوگا۔ یہاں پر خدا یسوع المسیح نے بڑی خوبصورت ایجوکیشن، بڑی خوبصورت تعلیم ہمیں دی ہے کہ ہمیں آپس پہ کس طرح سے محبت کرنی ہے، کس طرح سے اپنے بھائیوں سے پیار کرنا ہے۔ یہاں خوبصورت پیغام یہ ہے کہ ہمیں خدا یسوع المسیح کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے بھائیوں پر غصہ ہو کر، جیسے آج کا بڑا رواج ہے، لوگ بڑی باتیں بتونی بناتے ہیں، یہ ویلا ہے، یہ خالی سر ہے، اس کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے برادرز کے متعلق پہلی بات وہ بھائی جو آپ کے حقیقی ہیں، دوسری بات جو مسیح میں آپ کے بھائی ہیں، تیسری بات ہر فرد و بشر جو ہے خدا کا کلام اس کے متعلق ہمیں منع کرتا ہے کہ ہمیں کسی شخص کے ساتھ ایسا بیہیویئر نہیں کرنا چاہیے، اور کسی پر غصے نہیں ہونا چاہیے، کسی کو احمق یا پاگل نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ایسا کرے تو وہ جیسے آج کل کی عدالت ہے، ہائی کورٹ ہے یا سپریم کورٹ ہے، تو اس کی سزا کے لائق ہوگا۔ اور کلام میں مقدس میں لکھا ہے کہ اگر کوئی احمق اسے کہتا ہے، بالکل اپنے بھائی کو سمجھتا ہے کہ وہ کسی کام کا نہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کی ججمنٹ کر رہا ہے، کیونکہ خدا نے اسے تخلیق کیا ہے تو کسی خاص مقصد کے لیے بنایا ہے۔ اگر آپ کو یا مجھے سمجھ نہیں آ رہی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اس کے ساتھ اس طرح کا بیہیویئر کریں۔ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ایسا کرے، احمق اسے کہے، تو وہ جو ہے وہ آگ سے جہنم کی سزا کے لائق ہوگا۔ میرے عزیزو، کتنی خوبصورت اور اچھی تعلیم یہ ہے۔ خداوند ہمیں عدالتوں کی سزا سے بچانا چاہتا ہے، خداوند ہمیں بڑی عدالتوں کی سزا سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے، اور خداوند کی ذات معتبر ہمیں اپنی عدالت سے بھی محفوظ رکھنا چاہتی ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ ہم سزا پائیں، کس وجہ سے؟ کہ اپنے بھائی سے ناراض ہونے کی وجہ سے۔ آج خداوند کا پیغام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے بھائیوں سے، اپنوں سے، بیگانوں سے محبت کرنی ہے، کسی کی عدالت نہیں کرنی، بلکہ محبت کے ساتھ ساری ان چیزوں کو لپیٹ لینا ہے۔ مقدس داؤد کہتے ہیں کہ کتنی خوشی کی بات ہے کہ بھائی بھائی مل کر رہیں۔ سو گاڈ بلیس یو۔ خداوند ہم سب کو اکٹھے رہنے کی توفیق بخشے، فضل بخشے کہ ہم خداوند کے کلام کے مطابق زندگی گزاریں اور ہمیشہ اس دنیا پر اور خداوند میں خوش و شانت رہیں۔ آئیے، یقیناً اس کلام کے وسیلے سے آپ کو برکت ملی ہے، اس کلام کو دوسروں تک پہنچائیے۔ ہمارے چینل کو جو خداوند کی طرف سے ہے، گاڈ ود اس، یعنی خدا ہمارے ساتھ ہے، اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور دوسرے تو وہ لوگوں تک پہنچائیے۔ سو گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو پاکستان۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔